अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, किताबी बातें यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद। नाजरीन, पिछली वीडियो में हमने ये बताया था कि खालिद बिन वलीद को किन वजूहात की बुनियाद पर सिपहसालारी के ओहदे से हटा दिया गया था। ये एक ऐसा फ़ैसला था जिसने मुस्लिम उम्मत के दिलो दिमाग को हिला कर रख दिया था। लश्कर अब भी मैदान जंग में था, दुश्मन बेदार और ख़बरदार था। एक नहायत अहम मार्का जिसे जंग फ़हल, बैटल ऑफ मार्शेस या फिर दलदलों की लड़ाई कहा जाता है, मुस्लिम फ़ौज का इंतज़ार कर रहा था। क्या मुस्लिम अफवाज खालिद बिन वलीद की जंगी अक्ल क़यादत के बग़ैर इस मुश्किल जंग में फ़तह हासिल कर पाएंगे, या फिर दुश्मन इस कमज़ोर लम्हे का फ़ायदा उठाकर फ़तह शाम के दरवाज़े बंद कर देगा? आइए मिलकर जानते हैं। रोमन बादशाह हेराक्लियस उस वक्त अपने फ़ौजी मरकज़ अंताकिया के अंदर मौजूद था। अंताकिया आजकल तुर्की के अंदर आता है और हताय के नाम से जाना जाता है। हेराक्लियस को आए रोज़ शिकस्तों की खबरें मौसूल हो रही थीं और अब वो तंग आकर एक फ़ैसला कुन और बड़ी जंग की तैयारी कर रहा था और बड़ी फ़ौजें अंताकिया के अंदर जमा हो रही थीं। शुमाली शाम, एशियाई कूचक और यूरोप के शहरों और जजीरों से फ़ौजें मुसलसल पे दर पे अंताकिया में जमा हो रही थीं। इन दस्तों में से बाज़ को दरियाए उर्दन के मगरबी किनारे पर मौजूद एक मकाम बेसान पर रवाना किया गया। हरकुल का मंसूबा ये था कि मुसलमानों की मरकज़ी आर्मी जो कि उस वक्त दमिश्क में मौजूद थी, उसको एंगेज करने के बजाय दमिश्क से अरब जाने वाले रास्तों को बंद किया जाए और मुसलमानों से आमने सामने की लड़ाई से इज्तनाब किया जाए। वो दमिश्क से दूर छोटी छोटी लड़ाइयाँ ज़्यादा नफरी के दस्तों के साथ लड़कर मुसलमानों के रसद और कमक के वो रास्ते बंद करना चाहते थे जो अरब की तरफ जाते थे, ताकि मुसलमानों को कहीं से रसद और कमक ना मिल सके और ऐसे हालात पैदा कर दिए जाएं कि वो लड़ने के काबिल ना रहें। हरकुल यानी कि हेराक्लियस का ये ख्याल था कि उसका ये मंसूबा खुफिया रखा गया है और मुसलमानों की इसकी खबर तक ना होगी, मगर खालिद बिन वलीद ने पहले से ही जासूसी का एक ऐसा निज़ाम तरतीब दे के रखा था कि मुसलमान जासूस रूमियों के इलाकों में फैले हुए थे। मुसलमानों को ये खबर मिली कि रूमियों का एक लश्कर बहीरे रोम के रास्ते बेसान के मकाम पर आया है, जिसकी तादाद काफ़ी ज़्यादा है। तारीख़ के मुताबिक बेसान के मकाम पर दिसंबर 634 के आखिरी हफ्ते में ये इज्तिमा हुआ, जिसकी तादाद 80,000 बताई जा रही थी। यहाँ रूमियों की एक फ़ौजी गैरिजन थी जिसमें जंग अजनादैन से बचकर भागने वाले रूमी सिपाही पहले से मौजूद थे। ये सिपाही इस आने वाले लश्कर में शामिल हो गए थे। अबू उबैदा ने इत्तला मिलते ही सालारों से मशवरा किया और ये तय पाया कि इस लश्कर का मुकाबला बेसान के मकाम पर जाकर ही किया जाएगा, क्योंकि मुसलमान फ़ौज को अब आराम की मोहलत मिल गई थी और वो ताज़ा दम थे। ज़ख्मियों के सेहतियाब हो जाने की वजह से तादाद भी कदरे बेहतर थी। जनवरी 635 के दूसरे हफ्ते में मुसलमान फ़ौज ने बेसान की तरफ कूच किया। बेसान आजकल इसराइल के इलाके में आता है और इसका मौजूदा नाम बैत शियान है। नाजरीन, ये जगह सतह समंदर से तकरीबन 150 मीटर यानी कि तकरीबन 500 फुट नीचे है। मुसलमान जब नशेब के इस इलाके में पहुँचे तो दरियाए उर्दन के दोनों अतराफ बड़ी बड़ी दलदलें थीं जिनसे गुजरना नामुमकिन था। ये दलदल कोई नेचुरल दलदल नहीं थी, बल्कि रूमी फ़ौज ने मुसलमानों की आमद से कबल दरिया के दोनों अतराफ के बंद तोड़कर पानी छोड़ दिया था, जिसकी वजह से ये मसनूई दलदल वजूद में आई। रूमियों ने मुसलमानों को रोकने का बड़ा सख्त इंतज़ाम किया था। वो शायद ये सोच रहे थे क्योंकि मुसलमान सहरा और मैदानों के आदी हैं, वो दलदली इलाकों में से गुजरना उनके लिए नामुमकिन होगा। मुसलमानों के लश्कर की तरतीब कुछ यूँ थी कि दाएं और बाएं पहलू पर हज़रत अबू उबैदा और हज़रत अमर बिन अल-आस सालार थे। मरकज़ी दस्ते और सिपह सालारी का मकाम हज़रत शराबील बिन हसना के पास था, जबकि खालिद बिन वलीद हरवल की क़यादत कर रहे थे। खालिद के हरवल के दस्ते जब दलदल में थोड़ा आगे गए तो बुरी तरह फंस गए, यहाँ तक कि निकलना भी मुश्किल हो गया। बड़ी तगो-दो के बाद खालिद के दस्ते निकल सके और वापस पीछे आए। रूमी सालार थियोडोर द सेक्युलेरियस था, जिसको अरबी तारीख़ में सुकलार के नाम से याद रखा जाता है। सेक्युलेरियस एक तजर्बाकार सालार था और इलाके से अच्छी तरह वाकिफ़ था। उसको अपनी चाल पर भी एतमाद था कि मुसलमान इस दलदल से कभी नहीं निकल सकेंगे। इस दलदली इलाके में पानी के नीचे एक जगह ऐसी थी जहाँ ज़मीन बहुत सख्त थी, वहाँ से आसानी से गुजरा जा सकता था। इस खुफिया रास्ते का इल्म सिर्फ रूमियों को था। मुसलमान दलदल के दूसरी तरफ फहल के मकाम पर थे। सेक्युलेरियस ने रात को हमले का मंसूबा बनाया, इस उम्मीद के साथ कि मुसलमान दलदल की दूसरी तरफ सोए पड़े होंगे
کے سامنے دلدل ہے اور جو کہ ہمیں محفوظ رکھے ہوئے ہے۔ 23 جنوری 635 بمطابق 27 ذیقعدہ 13 ہجری کا سورج غروب ہوا تو سیکولیریس نے اپنی فوجوں کو تیاری کا حکم دیا۔ شام بڑی تیزی سے تاریک ہوتی چلی گئی۔ سیکولیریس نے دستوں کو حرکت کرنے کا حکم دیا۔ اس کے دستے جلدی جلدی دلدل میں موجود خفیہ رستے سے گزر کر دوسری طرف پہنچنے لگے۔ جب تمام دستے گزر کر دوسری طرف آ گئے تو سیکولیریس نے انہیں حملے کی ترتیب میں کر لیا۔ یہ حملہ نہیں بلکہ شبخون تھا، جو کہ ان کے مطابق یک طرفہ کارروائی تھی۔ وہ اس جگہ پہنچے جہاں مسلمانوں کا پڑاؤ تھا، مگر حیران کن طور پر انہیں وہاں کوئی بندہ نظر نہ آیا۔ ابھی وہ شش و پنج میں مبتلا ہی تھے کہ ایک طرف سے اللہ اکبر اور نعرہ تکبیر کا شور بلند ہوا، مشعلیں جل اٹھیں۔ ان کی حیرت کا کوئی عالم نہ رہا کہ مسلمان نہ صرف بیدار تھے بلکہ جنگ کے لیے بھی تیار تھے۔ سالار شرحبیل بن حسنہ ایک محتاط سالار تھے۔ انہوں نے جب دیکھا کہ یہ دلدل رومیوں کی بنائی ہوئی ہے تو انہوں نے محسوس کر لیا کہ رومیوں نے صرف دلدل نہیں بنائی بلکہ وہ کچھ اور بھی کریں گے، لہٰذا شام ہونے کے بعد انہوں نے فوجوں کو سونے کے بجائے بیدار رہنے کا حکم دیا۔ سیکولیریس نے اپنے ایک دستے کو حملے کا حکم دیا۔ اس نے یہ چال چلی تھی کہ اس کے آگے والا دستہ حملہ کر کے پیچھے ہٹائے گا اور مسلمان بھی اس کے ساتھ الجھے ہوئے آگے آ جائیں گے، لیکن شرحبیل بن حسنہ نے پہلے سے ہی اس کا بندوبست کر رکھا تھا۔ انہوں نے اپنے دستوں کو پہلے سے ہی دفاعی لڑائی کے لیے تیار کیا ہوا تھا۔ اس کے مطابق مسلمان جہاں تھے وہیں رہے۔ رومی موجوں کی صورت میں آتے ان پر حملہ آور ہوتے اور پیچھے چلے جاتے۔ مسلمانوں نے ان کے حملے نہ صرف روکے بلکہ اپنی ترتیب کو بھی ٹوٹنے نہ دیے۔ سالار شرحبیل رات کو چال چلنے کا خطرہ مول نہیں لینا چاہتے تھے۔ ان کی نفری رومیوں کے مقابلے میں کافی تھوڑی تھی، لہٰذا وہ دن کی روشنی میں مؤثر انداز میں جنگ کرنا چاہتے۔ ادھر سیکولیریس اس دھوکے میں آ گیا کہ شاید مسلمانوں میں لڑنے کی سکت نہیں رہی۔ اس نے اسی خیال میں اپنے حملوں میں اضافہ کر دیا، لیکن مسلمان اس کے حملوں کو روکتے رہے اور اپنی ترتیب کو ٹوٹنے نہ دیا۔ رومی ہر حملے میں اپنے زخمی چھوڑ کر پیچھے جا رہے تھے۔ آخرکار سیکولیریس نے یہ سوچا کہ کیوں نہ ایک زوردار حملہ کیا جائے، جس کی قیادت اس نے خود کی۔ مشعلوں کی روشنی میں مسلمانوں نے رومیوں کا مرکزی پرچم دیکھ لیا۔ چند ایک مجاہدین ہمت کر کے رومیوں کے اندر گھس گئے اور انہوں نے سالار کو گھیرے میں لے لیا۔ اس کے ارد گرد اس کے محافظوں کا ایک حصار تھا جو کہ اپنی سالار کی حفاظت کر رہے تھے۔ سیکولیریس نے اس دوران کئی مرتبہ بھاگنے کی کوشش کی، مگر وہ مجاہدین کے گھیرے کو توڑنے میں کامیاب نہ ہو سکا۔ ادھر حضرت شرحبیل بن حسنہ کو جب یہ خبر ملی کہ رومی سالار گھیرے میں آ چکا ہے تو انہوں نے چند ایک منتخب شدہ مجاہدین کو رومیوں کے قلب کے اندر گھس جانے کا حکم دیا۔ تھوڑی ہی دیر بعد مجاہدین کے نعرے سنائی دینے لگے۔ رومی سالار مارا جا چکا تھا۔ سورج طلوع ہوا مگر میدان جنگ کے گرد و غبار کے بادلوں کی وجہ سے کوئی اسے دیکھ تک نہ سکا، اور میدان جنگ بھی زخمیوں اور لاشوں سے بھرا پڑا تھا۔ سالار حضرت شرحبیل بن حسنہ کی گرجدار آواز سنائی دی، اے اسلام کے علم بردارو، تم نے رومیوں کو انہی کے خون میں نہلا دیا ہے۔ تم ساری رات ان کے حملوں کو روکتے رہے ہو، اب ہماری باری ہے۔ اللہ اکبر کا نعرہ بلند ہوا اور ایک شور سنائی دینے لگا۔ حضرت شرحبیل نے دائیں بازو کے دستوں کو آگے بڑھا دیا۔ رومی حملے کے لیے تیار تھے مگر ساری رات کے حملوں کی وجہ سے وہ تھک کر چور ہو چکے تھے۔ مسلمانوں کا مورال بلند تھا اور کیونکہ وہ ایک دفاعی لڑائی لڑ رہے تھے لہٰذا وہ رومیوں کے مقابلے میں زیادہ تازہ دم بھی تھے۔ حضرت شرحبیل کے دائیں پہلو کے دستے نے تھوڑا باہر ہو کر حملہ کیا، جس کی وجہ سے رومیوں کا پہلو ان کے ساتھ پھیلتا چلا گیا۔ شرحبیل نے اسی طرح کا ایک حملہ بائیں پہلو پر بھی کروایا، جس کی وجہ سے رومیوں کا بایاں پہلو بھی قلب سے جدا ہوتا نظر آ رہا تھا۔ رومیوں کے پہلو دور ہٹ گئے تو شرحبیل نے اپنی قیادت میں قلب کے دستوں پر ایک زوردار حملہ کیا۔ رومی رات کے تھکے ہوئے تھے اور ان کا سپہ سالار بھی مارا جا چکا تھا۔ ان کے اندر لڑنے کی سکت باقی نہ تھی اور ان کے پہلو کے دستے بھی ان کی مدد کو نہیں آ پا رہے تھے۔ ادھر مرکز میں آگے والے دستوں کی کمان حضرت خالد بن ولید کے پاس تھی، جو کہ رومیوں کے لیے ایک دہشت کی علامت بن چکے تھے۔ مسلمانوں کی نفری بہت کم تھی اور اس کمی کو سالاروں نے ذاتی شجاعت، جارحانہ قیادت اور عسکری فہم و فراست سے پورا کیا۔
शाम होने तक रूमी फौज वापस जाने लगी। नॉर्मल रोमन रिट्रीट एक मुनज़्ज़म रिट्रीट हुआ करती थी, मगर दलदल की इस लड़ाई में वो बेतरतीब पीछे हट रहे थे। शायद इसकी वजह मरकज़ी क़यादत का फुक़दान था। इस मार्के में उनका जानी नुकसान बहुत ज़्यादा हुआ। वो पीछे हटते वक्त खुफिया रास्ते का ख्याल रख नहीं पा रहे थे जो कि पानी के अंदर महफूज था। उनके बहुत सारे सिपाही दलदल में फंसते चले गए जो कि मुसलमान तीरंदाजों का एक आसान शिकार बन गए। दरिया का पानी छोड़कर रूमियों ने मुसलमानों के लिए जो दलदल बनाई थी वो उन्हीं के लिए मौत का फंदा बन गई। इस जंग को इसी वजह से बैटल ऑफ मार्शेस या फिर दलदल की लड़ाई कहा जाता है। बचकर निकलने वाले रूमी सिपाही बेसान में मौजूद फौजी छावनी के अंदर किला बंद होने लगे। अबू उबैदा ने उनका ताक़ुब किया और बेसान का मुहासरा कर लिया। आगे पेश आने वाले वाक़यात का तज़किरा हम अपनी अगली वीडियो में करेंगे। हमारे साथ जुड़े रहने का शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।